अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन बड़ी खबर, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए हैं। उन्होंने हल्फ उठा लिया है और इंसाफ की जो सबसे बड़ी कुर्सी है, इंसाफ का जो सबसे बड़ा तराजू है, वो काजी फाइज ईसा साहब के हाथों में है। ये कोई नौकरी नहीं है। बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, यानी कि मुंसिफ आला आला मनसब पर, सबसे बड़ी कुर्सी, इंसाफ के सबसे बड़े मनसब पर बैठना, ये कोई नौकरी नहीं है, ये एक एजाज है। ये खुदा करीम का खास करम है। चूंकि इंसाफ करना अल्लाह करीम की अपनी सिफ्त है, लिहाजा मेरी नजर में ये एजाज है, ये नौकरी नहीं है। लिहाजा पूरा पाकिस्तान, 25 करोड़ पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान का इंसाफ, निजाम इंसाफ काजी फाइज ईसा साहब के दरवाजे के ऊपर खड़ा है और उनकी तरफ आंखें जमाए हुए देख रहा है कि क्या इंसाफ होगा या नहीं होगा, कि क्या काजी फाइज ईसा साहब हम सबको ये यकीन दिलाने में कामयाब हो जाएंगे कि इस मुल्क के अंदर इंसाफ है या नहीं है। क्या इस मुल्क के अंदर अदालतें खुलकर अपना काम कर सकती हैं कानून के मुताबिक या नहीं कर सकती। लेकिन दो तीन चीजें जो बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक तो हल्फ बर्दारी के दौरान उन्होंने अपनी बेगम को अपने साथ खड़ा किया और ये गैर मामूली है, ये मामूल के मुताबिक नहीं है, ये गैर मामूली चीजें हैं। यानी काजी फाइज ईसा साहब ने अगर अपनी बेगम को अपने साथ खड़ा किया तो यकीनी तौर पर उनके जहन में कुछ ना कुछ था, यानी कुछ ना कुछ ऑप्टिक्स तो उन्होंने क्रिएट करने थे। यानी अगर ये भी सोचो कि यार ये औरत मेरी बेगम है, इसने सारी जिंदगी मेरे साथ दिया है, लिहाजा मैं पाकिस्तान के सबसे बड़े मनसब के ऊपर बैठ रहा हूं, लिहाजा इसका मेरे साथ खड़ा होना जरूरी है। या अगर उन्होंने अपनी बेगम को यह एजाज भी बख्शा अपने साथ खड़ा होने का, इसका मतलब भी है कि ये कुछ ऑप्टिक्स है, कुछ मैसेजिंग है कि खवातीन का एहतराम करें, बीवियां, बहनें, माएं जो आपकी जिंदगी में कंट्रीब्यूट करती हैं उनका एहतराम करें। इसके अलावा भी हो सकता है जो पाकिस्तान की सोशल मीडिया पर स्पेकुलेट हो रहा है कि शायद कुछ शख्सियात को उन्होंने पैगाम दिया है कि मेरी इसी बेगम की प्रॉपर्टीज के हवाले से आपने सवालात उठाए थे, लिहाजा ये है जवाब, मैं आज चीफ जस्टिस बन गया हूं और ये मेरे साथ खड़ी हैं, लिहाजा ये जो आप लोगों ने किया था आज, वो आज भी मेरे साथ खड़ी हैं। तो बहुत सारी मैसेजिंग हो सकती है। सोशल मीडिया पर क्या इस्तेमाल हो रहा है वो सुन लें। वो कह रहे हैं जनाब, इससे पहले हमने खातून अव्वल का सुना था, जहां पर वज़ीर आज़म की बीवी को खातून अव्वल कहा जाता है। आज हमने कानून अदल भी देख, यानी खातून अदल भी देख लिया हमने। खातून अदल, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि इससे पहले कहा जाता था कि उमर अता बंदयाल की सास कोर्ट है, तो क्या अब ये रन मरीद कोर्ट है। बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि काजी फाइज ईसा साहब असल में किसी को पैगाम दे रहे थे कि जो उनके खिलाफ रेफरेंस लेकर आए थे। तो बहुत सारे लोग इन बहुत सारी चीजों के साथ चीजों को स्पेकुलेट कर रहे हैं और ये तस्वीर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। मेरे ख्याल में ये तस्वीर एक सवाल करती है और पूरा पाकिस्तान इस तस्वीर को देखकर सवाल करता है। ये तस्वीर अपने आप में एक सवाल बन गई है और वो सवाल ये है कि सर, तहरीक इंसाफ की तकरीबन 500 से ज्यादा खवातीन है सर, वो उसी तरह से मुकद्दम और उसी तरह से मुकद्दस और काबिल सताइश और काबिल एहतराम है जिस तरह से आपकी बेगम है। सर, वो जेलों के अंदर है, उनके केसेस नहीं सुने जाते, उनका भुरकस निकल गया है, उनके बच्चे घरों में इंतजार कर रहे हैं। सर, उनकी गाड़ी प्रिजनर वैन अदालत के बाहर खड़ी कर दी जाती है कई घंटों। सर, वो जवान जवान लड़कियां हैं, वो तहरीक इंसाफ की सपोर्टर्स हैं, कुछ जर्नलिस्ट हैं, कुछ का ताल्लुक ही नहीं है। सर, वो इमरान खान की सपोर्टर्स हैं। बहुत सारी खवातीन ऐसी हैं जो सिर्फ इमरान खान की वजह से पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में उन्होंने इंटरेस्ट लिया है। सर, वो इंतजार कर रही हैं, उनका ट्रायल ही शुरू नहीं हो रहा, 150 दिन उन्हें हो गए हैं, उनकी जिंदगियां अजीरन बन गई हैं। सावन का महीना, दूसरा गंदे तरीन गर्मी के महीने उन्होंने जेल के अंदर गुजार लिए हैं। लिहाजा जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, आपकी बेगम आपके साथ खड़ी हैं, ये बड़ी खुशी होती है कि खातून को, अपनी बेगम को आपने खड़ा किया, वो भी किसी की बेगमात है, वो भी हमारी बहनें हैं, वो भी किसी बाप की औलादें हैं। सर, वो भी किसी शोहर की अपनी बेगमात है, लिहाजा वो उसी तरह से काबिल एहतराम है जिस तरह से आपकी बेगम है। बराए मेहरबानी उनके साथ इंसाफ करें। कल आपने एक बहुत बड़ा केस तो लगा दिया है, लेकिन सर ये इंसानी हुकूक की पामाली हो रही है। बराए मेहरबानी इस तरफ भी, जो ही इस केस से आप निकले तो इस तरफ भी तरजीही बुनियादों पर देखें, क्योंकि इन खवातीन के साथ भी बड़ी ज्यादती हो रही है। हम उस तरफ नहीं जाते कि खातून अव्वल, कानून अव्वल, सास बहू कोर्ट, पता नहीं रन मरीद कोर्ट, हम उस तरफ नहीं जाते। हम सिर्फ ये समझते हैं कि आपने अपनी बेगम को एहतराम दिया है, इज्जत दी है, लिहाजा सर वो खवातीन है, बराए मेहरबानी उनसे इंसाफ करें। वो बेचारियां रुल रही हैं, उनकी तबाही निकल गई है, छोड़े किसी भी सियासी जमात से, नौजवान खवातीन, उनकी बच्चियां इंतजार कर रही हैं, उनकी बच्चियां स्कूल का बैग लगाकर जेलों के बाहर खड़ी होती हैं और ये चीजें सीना छलनी कर देती हैं। लिहाजा बराए मेहरबानी काजी फाइज ईसा साहब इस तरफ नजर डालें। अब दूसरी खबर यह है कि कल जो समात होने वाली है और ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है, जिसकी वजह से काजी फाइज साहब बहुत सारे समातें नहीं करते थे, बेंचेस में नहीं बैठते थे और एक दफा तकरीर करके उठ के चले गए थे। जब मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से एक लार्जर बेंच बनाया गया था, तो उसके हवाले से अभी खबर आ रही है कि काजी फाइज साहब ने अहकाम जारी किए हैं कि कल ये पीटीवी पर बराह रास्त दिखाया जाए, यानी पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर, न्यूज के ऊपर ये ब्रॉडकास्ट हो और लाइव इसकी सारी कवरेज दिखाई जाए। लिहाजा ये बड़ा जबरदस्त कदम है, ये बड़ा अहसन कदम है। और अगर इस तरह से लाइव प्रोसीडिंग्स होती हैं तो इन्हें कंट्रोल करना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा और मैनेज करना भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा और पूरा पाकिस्तान भी देखेगा कि हमारी अदालतों के अंदर असल में होता क्या है। अब जो पहला हुक्म सादिर हुआ है वो ये कि जनाब कल फुल कोर्ट बैठेगा, यानी 15 से 16 जजेस जो भी हैं वो सब जजेस बैठेंगे और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर
بات چیت کریں گے اور اس کے اوپر سماعت کریں گے, اس کے اوپر معاملات کو ڈسکس کریں گے, اس کے اوپر معاملات کو سنیں گے. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو گورنمنٹ لے کر آئی تھی 1 فائن ڈے, ہمیں پتا تھا کہ ایسا کوئی ایکٹ آ گیا پارلیمنٹ کی طرف سے, اور یہ بنیادی طور پر سپریم کورٹ کے انٹرنل معاملات کو لے کر ہے کہ بینچز کی کمپوزیشن کیسے ہوگی, کیسے بینچ بنائے جائیں گے, کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ بینچ میں کون کون لوگ بیٹھیں گے. ساتھ ساتھ سو موٹو ایکشن کے حوالے سے بھی تھا کہ جناب ایک جج ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا کہ وہ سو موٹو ایکشن لے گا, بلکہ 3 ججز ہوں گے, سینئر 2 ججز بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گے. لہٰذا بہت ساری چیزیں اس کے اندر ٹھیک بھی ہیں, لیکن جو لوگ لے کر آئے تھے ان کی جو نیت تھی, ان کا جو کنڈکٹ تھا, ان کی نیت ایک بدنیتی پر مبنی تھی. لہٰذا اس وجہ سے بہت ساری چیزیں کنٹروورشل ہوئی. بٹ ناؤ ایک ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے, اور اگر فل کورٹ بیٹھ رہا ہے اور اس کے بعد سماعت ہونی ہے, اور اس کے بعد اگر اس کو معذرت کے ساتھ براڈ کاسٹ بھی کیا جائے گا, تو یہ بڑا احسن قدم ہے اور یہ بڑا زبردست قدم ہے, اور اس سے چیزیں ٹھیک ہوں گی. اب قاضی فائز صاحب اس چیز کی طرف بھی دیکھیں. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. شیخ رشید احمد روح پوش تھے, غائب تھے, منظر سے غائب تھے. سب سے زیادہ وزارتیں انہوں نے لی ہیں, پارلیمنٹیرین ہے, سینئر پارلیمنٹیرین ہے, لیکن انہیں کیوں گرفتار کیا گیا ہے, انہیں کیوں اٹھا لیا گیا ہے, اس کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں ہے. لہٰذا برائے مہربانی جو اٹھایا جائے, گرفتار کیا جائے, صرف اتنا بتا دیا کرے, یا کم از کم اتنا ضرور بتانا ہے کہ یہ اٹھایا کیوں گیا, گرفتار کیوں کیا گیا. پرویز الہی سابق جناب اسپیکر پنجاب اسمبلی اور سابق وزیر اعلیٰ, ان کی رہائی کے بعد انہیں 18ویں دفعہ دوبارہ گرفتار کر لیا, یعنی کاؤنٹنگ ختم ہو گئی ہے. ہمیں سمجھ نہیں آتی اب کتنی دفعہ کہیں, یعنی 16-17 دفعہ انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے, اور اب سمجھ نہیں آ رہی کون سا کیس ہے. اس سے پہلے لاہور ماسٹر پلان کے حوالے سے گرفتار کیا گیا تھا, کوئی دہشت گردی کے واقعات کی طرف انہوں نے لوگوں کو اکسایا ہے, دہشت گردی کروائی ہے, اس طرف انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے. سر یہ ضد بری ہوئی ہے, یہ آپ کی عدالتوں کے نیچے سے بندے اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں. سر اینکر عمران ریاض خان بھی آپ کے انصاف کا منتظر ہے, اب وہ بھی آپ کی طرف دیکھ رہا ہے. برائے مہربانی سر اسے بھی دیکھیں, بندہ غائب ہے, ایک صحافی ہے, بہت بڑی آواز ہے, پورے پاکستان کی آواز ہے, لہٰذا وہ بندہ بھی غائب ہے, اس طرف پہ نظر ڈالے, اور یہ جو انصاف ہو رہا ہے اس کو دیکھیں کہ کیا یہ واقعتاً انصاف ہے. ایک اور خبر ہے, اور یہ بڑی عجیب و غریب خبر ہے, یہ غیر معمولی خبروں میں سے ایک خبر ہے. امریکی کونسل جنرل پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین پرویز خٹک نے جو خان کی پیڑ میں چھرا گھونپ کر پارٹی بنائی ہے, ان سے جا کر ملے ہیں, اور محمود خان اور پرویز خٹک اپنے چہرے کے اوپر ایک ڈیفیٹ کا, ایک دھوکے کا ٹیگ لگا کر امریکی کونسل جنرل سے جا کر ملے ہیں. امریکن کونسل جنرل پرویز خٹک پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین سے جا کر کیوں مل رہا ہے, میری سمجھ سے باہر. یعنی ایک پارٹی جسے بنے ہوئے جمعہ 8 دن نہیں ہوئے, ایک پارٹی جسے بنے ہوئے جسے کوئی جانتا نہیں ہے, پارٹی جسے باہر نکلتے ہیں لوگ لوٹے لٹکاتے ہیں, لیکن امریکی کونسل جنرل ان سے جا کر مل رہے ہیں. غیر معمولی, اگین غیر معمولی ڈپلومیٹک موو ہے. اس کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ کیوں ہوئی ہے اور کیوں نہیں ہوئی ہے, لہٰذا یہ بھی اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے. کچھ پرائسز ہیں جو کہ بڑی ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بہت سارے لوگ جو میری طرح خریداری نہیں کرتے, گھر کی خریداری نہیں کرتے, ان کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ حالات کہاں پر پہنچ گئے, اور یہ جو انہوں نے پیٹرول ڈیزل کی پرائسز بڑھائی ہیں, اور جو گیس کا بم یہ گرانے والے ہیں, گیس کی جو پرائسز بڑھیں گی, اس کی وجہ سے فرق کیا آیا. یعنی آج کی مارکیٹ میں گزشتہ رات کو پیٹرول بڑھایا گیا تھا, اور آج کی مارکیٹ میں فرق کیا آیا ہے. آلو جو 82 روپے کے آپ کو کل مل رہے تھے, وہ اب 106 روپے کے مل رہے ہیں. لہسن جو آپ کو کل 430 روپے کا مل رہا تھا, آج 580 روپے کا مل رہا ہے. ادرک 1300 روپے کلو مل رہی ہے. ٹماٹر 90 روپے کے جو کل آپ کو مل رہے تھے, آج آپ کو 100 روپے کے مل رہے ہیں. سیب چوڑے مکھ کو کھاتا ہی نہیں ہے, 220 روپے کے پہلے مل رہے تھے, 350 روپے کے آج مل رہے ہیں. پاکستان کے اندر فروٹ, یہ ساری چیزیں کھائی نہیں جاتی. یعنی آلو, پیاز, ٹماٹر, بنیادی چیزیں جن سے آپ کے گھر کا سالن بنتا ہے, راشن بنتا ہے, وہ بھی اتنی زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں, تقریباً 20% اضافہ ہو گیا. تو یہ ملک کا بھرکس انہوں نے نکال دیا ہے, یہ ملک کے ساتھ تماشا انہوں نے لگایا ہوا ہے. اور زور کس چیز پر ہے کہ پرویز الہی کو گرفتار کرنا ہے, شیخ رشید کو گرفتار کرنا ہے, اور ہمارے منصف اعلیٰ سے سوال یہ ہے, اپنی بیگم کو آپ نے کھڑا کیا اپنے ساتھ, وہ خواتین کی طرف بھی برائے مہربانی نظر ڈالیں. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.